अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल असर में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र। अल्लाह ताला वक्त की कसम उठाकर इरशाद फरमाते हैं कि इंसान जो है वो मुकम्मल खसारे में है। अब हम देखते हैं कि इंसान को कौन सी ऐसी चीज़ है जो खसारे में मुब्तला कर देती है, ताकि उससे बंदा बच जाए। और खसारे से बंदा जब बच जाता है तो फिर वो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाता है। अल्लाह ताला से ही पूछते हैं कि वो कौन है जो बंदे को खसारे में डालता है। तो अल्लाह ताला इसका जवाब हमें देते हैं सूरह निसा की आयत नंबर 118, 119, 120, 121 में। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ये असल में ये जो आपको खसारे में डालने वाला है वो है शैतान, इब्लीस। ये आपको वसवसे डालता है, ख्याल डालता है और आपकी तवज्जो किसी ऐसे काम पर करा देता है जो गुनाह का होता है, और फिर आप उस गुनाह को करने वाले बन जाते हैं, क्योंकि ये गुनाहों को बड़ी खूबसूरती से आपके सामने लाता है। और जो नेक लोग होते हैं उनको उन नेकियों की तरह से कुछ ऐसी उनके दिल में ख्याल की लहरें डालता है जिससे वो समझते हैं कि ये शायद बेहतर है, तो फिर वो काम कर बैठते हैं। तो सारा किया करा जो होता है उस पर पानी फेर बैठते हैं। तो इसलिए शैतान जो है ये सबसे बड़ा दुश्मन है। तो अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में भी इरशाद फरमाया कि औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा। ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, और शैतान की पैरवी ना करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो इसलिए ये जो खुला दुश्मन है ना, ये बहुत ख़तरनाक है। ये हमला करता है तो फिर छोड़ता नहीं है। जिस तरह सूरह निसा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ये कौन है, ये अल्लाह की लानत वाला है, अल्लाह ने इस पर लानत की है। 118 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लानतुल्लाह, अल्लाह ने इस शैतान पर लानत फरमाई। लानत का मतलब है रहमत से दूर कर दिया। तो अल्लाह ताला ने इसको अपनी रहमत से दूर कर दिया। याद रखें कि जो रहमत से दूर हो जाता है वो फिर कोई नेक काम कर नहीं सकता, अच्छाई और खैर उससे दूर हो जाती है। तो ये है लानती शैतान। आगे इसी आयत में इरशाद फरमाते हैं, वकाला ला अत्तखिज़न्ना मिन इबादिका नसीबम मफरूदा। वकाला, और शैतान ने कहा, ला अत्तखिज़न्ना, मैं ज़रूर लूँगा, मिन इबादिका, तेरे बंदों में से, नसीबन, हिस्सा, मफरूदा, मुकर्रर, यानी मैं कोई मुकर्रर करके इनसे कोई हिस्सा ले लूँगा, यानी गुमराह करूँगा इनको, मैं इनको गुमराही की तरफ लाऊँगा। इन बंदों में से, हिस्सा से मुराद है कुछ बंदों को, तेरे बंदों को मैं जितना जहाँ तक मेरा दाव चल सकेगा मैं इनको सीधे रास्ते से भटकाऊँगा। इसका यानी कि ये हालत है। और अगली आयत जो 119 नंबर आयत है उसमें इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ताला इसके बारे में ये क्या कहता है। ये शैतान कहता है, वला उदिल्लन्नहुम, और मैं उन्हें ज़रूर बहकाऊँगा। दिल्लन्नहुम का मतलब होता है गुमराह करूँगा। वाला उदिल्लन्नहुम, और मैं उन्हें गुमराही की तरफ लाऊँगा, गुमराह करके छोड़ूँगा। वाला उमन्नियन्नहुम, और मैं उन्हें ज़रूर उम्मीदें लाऊँगा, यानी
उम्मीदें उनको बड़ी बड़ी उम्मीदें उनके दिल में लाऊंगा, और बड़ी उम्मीदों के साथ वो जो है गुनाह की तरफ रजू करेंगे। आगे फरमाया वाला आमुरन्नहुम, और मैं उन्हें हुक्म दूंगा या मैं उन्हें सिखाऊंगा, उन्हें इस तरफ रजू कराऊंगा। किधर? आगे देखें ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं आगे इसके बारे में, फाला यो बत्ते कुन्ना, और ये ज़रूर चीरेंगे। आज़ान, आज़ान का मतलब होता है कान, उज़न का मतलब होता है एक कान, आज़ान का मतलब दोनों कान। तो ये जो है ना कानों, दोनों कानों को चीरेंगे। अनआम का मतलब जानवरों के, तो जानवरों के दोनों कानों को चीरेंगे। वाला आमुरन्नहुम, और मैं ज़रूर इनको इस तरफ लाऊंगा या इन्हें सिखाऊंगा या इन्हें हुक्म दूंगा या इनसे ये काम कराऊंगा। फाला युगय्यिरुन्ना, कि ये ज़रूर बदलें, तब्दीली लाएं, खल्क़ल्लाही, अल्लाह की सूरतों में, यानी अल्लाह ने जो सूरतें बनाई हैं, शक्लें बनाई हैं, या अल्लाह ने जो मखलूक बनाई है उसके अंदर तब्दीली लाएं, उसके अंदर ये जो है वो उसको बदलें। ये मैं इनमें ऐसी मैं तहरीक पैदा कर दूंगा। वह आगे फरमाते हैं अल्लाह ताला इस ये कहता है कि वह मई यत्तखिज़ शैताना, अल्लाह फरमाता है फिर वह मई यत्तखिज़ शैताना, वह मई यत्तखिज़ा का मतलब होता है और जो पकड़े, और शैतान को, यानी जिसने शैतान को पकड़ लिया, शैतान को अपना साथी बना लिया, शैतान के रास्ते पर चल पड़ा। वलियन, वलियन का मतलब दोस्त। वमन यत्तखिज़ शैताना वलियन, और जिसने शैतान को अपना दोस्त बना लिया, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर। फ़क़द, पस वो, बेशक, खासिरा, वो नुकसान में पड़ गया, खुसरान मुबीना, ऐसा नुकसान जो कि बहुत वाज़े और खुल्लम खुल्ला है, ऐसे नुकसान में वो पड़ गया। तो गोया इस आयत में इरशाद फरमाया, शैतान कहता है कि मैं लाजमन इनको बहकाऊंगा, गुमराह करूंगा, बड़ी बड़ी उम्मीदें दिलाऊंगा, और फिर इन्हें हुक्म दूंगा कि मेरी हुक्म की तामील करें। ये जो जानवर हैं उनके कान चीर दें, और इनको मैं हुक्म दूंगा कि ये अल्लाह की बनाई हुई तख्लीक में तब्दीली पैदा करें। और अल्लाह फरमाता है फिर ठीक है, जिसने अल्लाह को छोड़कर शैतान को दोस्त बना लिया तो वो बड़े खसारे में पड़ गया और खुली गुमराही में आ गया, खुल्लम खुल्ला वो शैतान का साथी बन गया। तो ये सूरत हाल इसने बताई। अब आप देखें कि इसने क्या कहा कि पहली बात यह है कि गुमराह करूँगा। वो तो अल्लाह ने पहले ही बताया है कि ये ऐसा बेईमान है। जिस तरह कुरान पाक ख़त्म होता है ना तो आखिर में आता है मिनल जिन्नति वन्नास, यानी शैतान जो होता है जिन्नों में से भी होता है, इंसानों में से भी होता है। क्योंकि इंसानों को ये शैतान, जिन इंसानों को शैतान वरगला कर अपना बना लेता है, फिर उनको अपनी मर्ज़ी से चलाता है कि भाई वो यही काम करें जो शैतान चाहता है। फिर ये लोगों को क्या करें कि गुमराही की तरफ लाएं, यानी लोगों को परसुएड करें, उनको इस तरफ उनकी तवज्जो मबजूल करें कि वो गुनाहों की तरफ अपने आप को लाएं, चाहे वो टेक्स्ट मैसेज भेज कर, चाहे वो फ़ोन कॉल करके, चाहे वो आप फेस टू फेस मिलकर, या आप कोई ईमेल करके, या कोई और तरीका इख्तियार करके, या जो है जिस तरह से आपको मुमकिन हो दूसरों को आप उस तरफ लाएं। और ये काम बहुत सारे लोग करते हैं जो कि शैतान ही होते हैं। इसलिए जो है ना याद रखें कि बाज़ औक़ात शैतान इंसान की शक्ल में होता है। तो इसलिए ये जो है ना ये काम गुमराही के ये करते हैं और दूसरे लोगों को बुराई में, गुनाहों में मुब्तला करके अल्लाह से दूर कर देते हैं और अज़ाब अज़ीम का मुस्तहिक बना देते हैं। नाम मुसलमान रखा होता है
لیکن کرتوت جو ہیں وہ کافروں سے بھی بدتر ہوتے ہیں، مشرکوں سے بھی بدتر ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کی حالت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ یہ شیطان جو ہے یہ کیا کہتا ہے، یہ کہتا ہے کہ اب اگلی بات کہتا ہے کہ میں ان کو حکم دوں گا کہ یہ وہ جو ہے بڑی بڑی امیدیں، پہلے تو کہتا ہے میں بڑی بڑی امیدیں ان میں پیدا کر دوں گا۔ وہ کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، ایک گناہ ہو گیا ہے نا، کوئی بات نہیں ہے، معافی مانگ لیں گے نا، اللہ سے معافی مانگ لیں گے، اللہ معاف کر دے گا، اللہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ پھر گناہ دوبارہ کر لیا، پھر کہتا ہے کوئی نہیں، اللہ سے معافی مانگ لیں گے، پھر گناہوں کی بس اس طرح پھر عادت پڑ گئی، کوئی بات نہیں، ابھی تو ہماری عمر بہت ساری پڑی ہے، ابھی ہم بوڑھے تھوڑے ہوئے ہیں، اب تو جوان ہیں نا، ابھی ہم بڑھاپے میں معافی مانگ لیں گے ہم بہت سارے، ابھی تو ہم یہ اس طرح، یہ ہے شیطان کی باتیں، یہ امیدیں دلاتا ہے کہ تو گھبرا نہ، تیری بڑی عمر پڑی ہے، تو جو ہے نا اب معافی مانگ لینا بعد میں، ابھی کام جاری رکھ، گناہوں کے کام جاری رکھ، ابھی تو چلتا رہے ایسے ہی۔ تو اس طرح سے یہ جو ہے نا یہ گمراہ کر کے بندے کو یہ خسارے میں ڈالتا ہے۔ تو ان الانسان لفی خسر، پھر انسان خسر نقصان میں چلا جاتا ہے۔ تو یہ خسارے میں ڈالنے والا ہے، بڑے وساوس ڈال کے، بڑے بڑے طریقے ہیں اس کے پاس جس سے یہ بندے کو ورغلا کر اس کا ایمان چھین لیتا ہے، اور پھر بندہ نام کا مسلمان تو رہتا ہے لیکن اس کے اندر سارا ایمان سے وہ خالی ہو جاتا ہے، اور پھر اعمال بھی اس کے اسی طرح ہی ہوتے ہیں جو کہ گناہوں کی طرف مبذول ہو جاتا ہے، پھر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع بھی نہیں کر سکتا۔ تو یہ صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے یاد رکھیں شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، اور اسی شیطان نے پھر کہا کہ میں ان کو حکم دوں گا ان کو کہ وہ جانوروں کے کان چیریں گے۔ جانوروں کے کان چیرنے سے مراد یہ ہے کہ یہ جو ہے جو بت پرست لوگ ہیں نا، ان کو شیطان نے یہ شروع سے ہی، آپ پیچھے دیکھیں نا، جب سے بت پرستی شروع ہوئی تو اس نے کیا کیا کہ جو بت پرست تھے نا ان کو اس نے کہا کہ تم یہ جو تمہارے بت ہے نا، تو ان کے نام پر جانور جو ہے نا وہ یا تو ذبح کیا کرو، یا کوئی جانور ان کے نام پر ہی مختص کر دیا کرو، مقرر کر دیا کرو، انہی کا وہ جانور اس بت کے نام پر ہوگا۔ اس کی نشانی یہ بتائی کہ تم اس طرح کرنا کہ اس کے دونوں کان جو ہے نا وہ تھوڑے چیر دینا، تاکہ وہ نشان پڑ جائے کہ یہ چیرے ہوئے کان والا جو ہے نا یہ جو جانور ہے یہ بت کا ہے، فلاں بت کا ہے، تو بس اس بت کا جانور ہے، تو پھر اس جانور کو نہ کوئی ذبح کرے گا، نہ کوئی اس کا گوشت کھائے گا، نہ کوئی اس پر سواری کرے گا، اور نہ کوئی اس کو تکلیف دے گا، بلکہ اگر کسی کے کھیت میں جا کر وہ کھائے گا تو وہ بھی اس کو کھانے دے گا، یہ بھی جانور ان کے بت کا ہے، یعنی بت کو کیونکہ وہ خدا سمجھتے تھے، استغفر اللہ نعوذ باللہ۔ تو اس طرح سے مشرکین کو اس نے اس طرح سے کر کے وہ ان کو بھڑکا دیا، بہکا دیا کہ یہ جو ہیں بت جو ہیں ان کے لیے جانور آپ مختص کر دیں کہ جانور بت کے ہو گئے، تو بس جو بت کا جانور ہے پھر بس وہ اس کو کوئی بندہ جو ہے نا وہ ہاتھ بھی نہیں لگائے گا، نہ اس کے اوپر سواری کرے گا، نہ اس کا گوشت کھائے گا، نہ اس کے کسی چیز کو استعمال کرے گا، بلکہ اس کو فیسیلیٹیٹ کرے گا، اس کو سہولتیں دے گا، یہ ہے حالت۔ تو اس شیطان نے اس طرح کیا، اور یہ ابھی بھی دیکھیں نا کہ جو بت پرست ہیں اس وقت انڈیا میں، ان میں بھی اسی طرح کی یہ شیطان حرکتیں کرتا ہے، اور وہ بھی بتوں کے نام پر بڑے جانور وہ ان کے نام کے اوپر لگا دیتے ہیں۔ تو یہ اس طرح سے کانوں کو چیرنے والی بات یہ شیطان نے کہا، اور پھر اس نے کر دکھایا۔ تو لوگوں کو گمراہی کی طرف اس نے اپنی پوری کوشش سے ڈالا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ اس شیطان نے ایک اور بات کی، کیا کہی دیکھیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے بارے میں کہ وَلَآمُرَنَّهُمْ
اور کہتا ہے میں ان کو سکھاؤں گا، ان کو حکم دوں گا، ان کو بتاؤں گا، فلا یغیرن فلا یغیرن خلق اللہ ہی، کہ وہ اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق میں تبدیلی کریں گے۔ اب تبدیلی کر دی نا، دیکھیں کیا تبدیلی ہوئی کہ یہ آج کل آپ جو دیکھتے ہیں یہ ٹرانسجنڈر ہے یا جو یہ LGBT+ ہے، یہ سب اسی بے حیائی فحاشی کا ہی ذریعہ ہے، شیطان ہی ان کو لایا ہے ان کے دلوں میں۔ اور اب جو موجودہ صورتحال ہے اس میں AI جو ہے یہ جو ہے آرٹیفیشل نالج جو ہے، یہ جو ہے اس کے ذریعے سے اب یہ مخلوق بنا رہے ہیں، یعنی مخلوق سے مراد وہ روبوٹ بنا رہے ہیں، اور روبوٹ جو ہیں وہ AI ان کے اندر فیڈ کر دیں گے، تو وہ پھر روبوٹ جو ہیں وہ وہی کام کریں گے جو انسان کرتے ہیں۔ تو وہ جنگ بھی لڑیں گے، وہ اپنا جنگ بھی لڑیں گے، اور وہ فوجی بھی بنیں گے، جہاز بھی چلائیں گے، وہ مختلف دکانوں پر، بڑے بڑے سٹوروں پر وہ کام بھی کریں گے، گھر کے اندر بھی وہ آپ ان کو خرید کے لائیں گے تو وہ روبوٹ جو ہے وہ گھر کا کام کرے گا، اور آپ گھر میں آنے جانے والے جو آئیں گے وہ مہمانوں کی ان کی خدمت بھی کرے گا، کھانے بھی بنائے گا، اور سب کچھ کرے گا، انسان کی طرح سب کچھ کرے گا۔ اس طرح یعنی کہ اس کی تربیت AI سے، آرٹیفیشل نالج کے ساتھ ان کو اکوپ کر کے تو یہ سلسلہ بنایا ہوا ہے، اور یہ سلسلہ ابھی موجودہ جو ہے صورتحال جو انہوں نے اگست سے پروگرام بنایا ہے، یہ اسی 2026 سے، تو یہ جو ہے اس کو یہ عملی طور پر لائیں گے، اور یہ جو ہے پوری دنیا میں اس کو پھیلائیں گے، اور کوشش کریں گے کہ پھر اسی کے ذریعے سے یہ جو ہے فون ہے، دوسرے جو گھر کے اندر آپ کا کوئی بھی ایسا نظام جو کہ سیٹلائٹ کے ساتھ وہ کنیکٹ ہوگا، تو اس کے ذریعے سے وہ آپ کو کنٹرول کریں گے، کیونکہ آپ کے اوپر یہ حکومت کریں گے۔ تو یہ ان کا کام ہے، یہ پوری دنیا میں چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو، جو دنیا کے لوگ ہیں ان میں سے اکثریت کو ہم ختم کر دیں، قتل کر دیں، اور جس طرح سے ممکن ہو، اور پھر باقی کچھ جو بچیں گے تو ان کے اوپر یہ حکومت کریں گے AI کے ذریعے۔ اور یہ سلسلہ انہوں نے شروع کرنا ہے، اور یہ پروگرام بنایا ہے انہوں نے، تو اس کا نام انہوں نے جینیسس رکھا ہے، اور یہ جو ہے یہ فیوچر میں آپ کو اس کی صورتحال معلوم ہو جائے گی۔ تو اسی طرح سے یہ آپ دیکھیں کہ آپ اسی میں ویسے بھی ہے یہ جینیٹک ریکمبینیشن جو ہے اس کے ذریعے سے آپ اگر آپ آم کھا رہے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آم کے اندر، میں چاہتا ہوں کہ ذائقہ جو ہے وہ ہو جائے مثال کے طور پر انگور کا، تو وہ انگور کا جو جین ہے اس کے اندر وہ جینیٹک ریکمبینیشن کے ذریعے سے وہ ڈال دیں گے، تو اس طرح سے وہ کیا ہوگا کہ جب آپ وہ آم کھائیں گے، آم کے اندر ذائقہ انگور کا آئے گا۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ یہ جو ہے نا شکلیں تبدیل ہوں گی، شکلیں بھی تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ بہت سارے ایسے انہوں نے وہ بنا لیے ہیں جینیٹک ریکمبینیشن سے۔ یہ سلسلہ جو ہے جو وراثتی جو سائنس ہے بائیولوجی میں، تو وہ انہوں نے بہت سارے ایسے معاملات بنائے ہیں، اور آگے بہت کچھ کرنے والے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ تو آپ کو پتہ ہے دیکھ رہا ہے نا، تو ایک دن ان کا خاتمہ کر دے گا۔ تو یہ صورتحال ایک ہے جس میں یہ کام کر رہے ہیں ایسے۔ پھر اس نے کہا کہ شیطان نے کہا کہ میں کیا کروں گا جی، اللہ تعالیٰ نے پھر فرما دیا کہ یہ شیطان اس طرح کی بڑی بڑی گندے کام کرنے والا ہے، لہٰذا جو ہے نا یہ تمہارا دشمن ہے، اس سے بچ کے رہنا ہے۔ یہ جو ہے آپ دیکھیں کہ شیطان جو ہے یہ بندے کو اللہ سے دور کرا کے جہنم میں اپنے ساتھ لے جانے والا ہے۔ تو اسی کے بارے میں آپ دیکھیں اگلی آیت میں بھی اسی طرح کے بارے میں ارشاد فرمایا، 120 آیت نمبر میں، یہ یعدہم
याइदुहुम का मतलब है वो वादा देता है, शैतान बंदे को वादा देता है, वयुमन्नीहिम, और इन्हें उम्मीद दिलाता है, वादा भी देता है उम्मीद भी दिलाता है। वमा याइदुहुम शैतान, और शैतान उन्हें वादा नहीं देता, इल्ला गरूरा, मगर वो फरेब होता है, धोखा होता है। याद रखें, शैतान अगर आपको बहलावे देता है, वादे देता है, कस्में उठा के बात करता है, या शैतानी लोग जो आपके साथ ऐसा करते हैं, तो वो आप उनकी जो सब्ज़ बाग हैं जिसमें आपको फंसाना चाहता है, वो सब धोखा होते हैं। तो शैतान के दावे जो हैं, शैतान की बातें सब फरेब होती हैं, तो ये आपको खसारे में डालने वाले होते हैं। उलाइक मावाहुम जहन्नुम, तो ये वो लोग हैं जो शैतान के साथ फिर मिल जाते हैं तो उनका ठिकाना जहन्नुम बन जाता है। वला यजिदून अनहा महिसा, और ये ना पाएंगे वहाँ से कोई फरार का रास्ता नहीं मिलेगा, जहन्नम में फिर जलते रहेंगे, ये हालत है। तो इसलिए याद रखें कि अल्लाह ताला ने ये मुकम्मल तौर पर इरशाद फरमा दिया कि जो शैतान है ना, ये अल्लाह ने फरमाया व मन यत्तखिज़ि शैतान वलिया मिन दूनिल्लाह, जिसने अल्लाह को छोड़कर शैतान को अपना वली, अपना दोस्त बना लिया, फ़कद खासिरा खुसरान मुबीना, तो बस वो नुकसान में पड़ गया, ऐसा नुकसान जो बहुत खुल्लम खुल्ला नुकसान है। बिल्कुल अल्लाह ने वजाहत कर दी कि वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि इंसान जो है वो खुस्र यानी नुकसान में है। कैसे नुकसान में है, ये अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमा दिया कि ये शैतान जो है वो इंसान को नुकसान में डालने वाला है, लिहाजा इससे बचना बहुत ज़रूरी है। तो इससे बचना क्या होता है कि जब भी शैतानी वसवसा आए तो आप पढ़ें औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या आप पढ़ें ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो बस ये पढ़ते रहें, थोड़ी देर में शैतान ख़त्म हो जाएगा, उसका वसवसा चला जाएगा, क्योंकि अल्लाह के फरिश्ते आ जाएंगे तो शैतान भाग जाएगा, फिर आपको अल्लाह बचा लेगा। तो अल्लाह की पनाह चाहें, जब भी शैतानी वसवसा ख्याल आए तो अल्लाह की पनाह चाहें, तो फिर आपको अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में कामयाब व कामरान फरमा देगा, क्योंकि कामयाबी जो होती है वो हमेशा अल्लाह के हुक्म से मिलती है। तो अल्लाह ताला की तरफ से जब आप अल्लाह के साथ मुंसलिक हो जाएंगे, दुआ करेंगे अल्लाह ताला से कि या अल्लाह ये शैतान है, मुझे फंसाना चाहता है, तो आप मुझे इससे बचा लो, तो फिर अल्लाह आपको हर सूरत बचा लेगा। जिस तरह आप देखें कुरान पाक पढ़ते हैं तो उसमें भी शैतान आपको ख़राब करता है, तो अल्लाह ताला ने बता दिया है कि जब भी शैतान आपको ख़राब करे तो अल्लाह की पनाह मांग लो। किस तरह से, सूरह नहल में भी देखें ना, तो अल्लाह ताला ने 98 नंबर आयत में बता दिया है फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो आप अल्लाह जो है ना, फ़स्तइज़ बिल्लाह यानी अल्लाह की पनाह मांग लो, मिनश शैतानिर रजीम, इस शैतान रजीम से, शैतान मरदूद से, तो अल्लाह आपको पनाह अता फरमाएगा। इवन आप कुरान पढ़ो या कोई और काम करो, जो भी काम करते हो, शैतान से अल्लाह की जब पनाह मांग लेते हो तो अल्लाह आपको पनाह देता है, अल्लाह आपको बचा लेता है। इसलिए कोशिश करनी है कि शैतान जो है उसकी बातों पर नहीं जाना, ये धोखे वाला है और नुकसान वाला है, और इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, तो ये आपको खसारे में डालकर दुनिया और आखिरत आपकी दोनों जगह ही बर्बाद कर देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को शैतान के हथकंडों से, इसकी चालों से बचाए, और अपनी रहमत रज़ा और फजल व करम से दुनिया और आखिरत में कामयाब व कामरान फरमाए। आमीन।